बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो बच्चों, कत्ल की 5 अक़साम होती हैं। कत्ल की 5 अक़साम मैंने आपको बताई थी कि एक होता है कत्ले आमद होता है। ठीक है ना। कस्तन व आमदन ऐसे आले से जर्ब लगाई हो जो आज़ा को काटता है, जैसे पिस्तौल हथियार वगैरह हो गए ना, कोई धारीदार लकड़ी, पत्थर, धारीदार पत्थर हो, अच्छा धारीदार लकड़ी या पत्थर या शीशा वगैरह, जिससे नाजुक जिस्म की नाजुक जगहों पर सुआ घोंपना जो है, ठीक है ना, आग से जलाना भी इसमें शामिल है। इसको कत्ले आमद कहते हैं। किसी को आग में फेंक दिया, किसी की नाजुक आज़ा के ऊपर कोई चीज मारी जिससे वो बंदा मर गया, तो ये सारी चीजें क्या होंगी, कत्ले आमद कहलाएंगी। या गोली मार दी, तलवार से वो कर दिया, तराजू के बाट या कूटने पीसने के बट्टे से मारना, ठीक है ना, तो इससे भी क्या होगा, ये सारे के सारे क्या होंगे, खोलते हुए पानी में डालना, गर्म तंदूर में फेंकना, ये कत्ले आमद होगा। ठीक है ना। इसमें हुक्म क्या होता है, देखो कत्ले आमद में क्या होता है, कातिल को सख्त गुनाह होता है और मकतूल के वारिस कातिल को किसास में अदालती फैसले पर कत्ल करा सकते हैं। ठीक है ना। ये जो है उसमें से वहां पे जो आयत आई है वो यहाँ इसके बारे में नहीं आई है, ठीक है ना। वो उसका हुक्म दूसरी जगह पे आया हुआ है कि जो कत्ल किसास का हुक्म जो है ना वो वहां पे नहीं है, जो हम अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, सूरह निसा में जो भी हम पढ़ रहे हैं, उसमें वहां पे किसास का हुक्म नहीं बयान किया गया, हुक्म इलादा से बयान किया गया, ठीक है ना। लेकिन मकतूल के वारिस चाहें तो कातिल को माफ भी कर सकते हैं, ये भी जायज बात से दियत मुकर्रर कर ली जाए, ठीक है ना। नंबर 2 होता है शिबे आमद। शिबे आमद क्या होता है, जर्ब तो आमदन लगाई थी यानी मारने का इरादा था, लेकिन ऐसे आले के साथ जो अज़ा को नहीं काटते, जैसे पत्थर लकड़ी जो धारीदार ना हो, ना धारदार ना हो, तो ऐसी जो चीजें मारी हैं, किसी डंडा मारा ना, मैंने कहा ना डंडा वगैरह मार दिया, तो मारने का तो मार दो यार, इसको खत्म करो, बंदा क्या हो गया, मर गया, शिबे आमद है। हुक्म, कातिल को गुनाह होता है और कफारे के साथ साथ इसके जिम्मे में दियत मुगल्लजा भी आती है। ये भी 100 ऊंट होते हैं, लेकिन एक खास खास ऊंट किस्म होती है, ठीक है ना। इसको दियत मुगल्लजा कहते हैं। एक होता है सिंपल दियत, एक होती है दियत मुगल्लजा। तो दियत मुगल्लजा जो आती है ना, शिबे आमद में आती है, ठीक है ना। गलीज दियत यानी सख्त दियत जो है ना, ये खास ऊँटों की जो है ना, 25-25 ऊँट जो होते हैं, ये खास वो होते हैं, ठीक है। तो ये दियत मुगल्लजा जो है इसको कहते हैं, दियत मुगल्लजा कहते हैं। कातिल को गुनाह और कफारा भी होता है और उसको दियत मुगल्लजा भी आती है, ठीक है ना। कफारा आएगा, कफारा भी आएगा। वही कफारा जो ना गुलाम को आजाद करना होता है, या क्या होता है, या 2 महीने मुसलसल रोजे रखने होते हैं, ठीक है ना। गुनाह भी होगा उसमें से। तो अगर कातिल की जाने से ऐसे कत्ल का इकदाम बार बार पाए, जिसमें मसलन कत्ल भी किया जा सकता है, तो इसको कत्ल भी किया जा सकता है। अगर ये इस तरह की हरकतें करता रहता है, बाज नहीं आता, तो शिबे अमन में जो है ना, क्या नहीं होता, किसास नहीं लिया जाता। असल में आमतौर पे जो है शिबे अमन में किसास नहीं होता, ठीक है ना। ये इसमें से मारने का इसने इरादा किया था, लेकिन क्या था, ऐसी चीज इस्तेमाल कर रहा था जिससे आमतौर पे बंदा मरता नहीं है लेकिन मर गया बंदा, ठीक है ना। कत्ले खता में क्या होगा, कत्ले खता में क्या होता है, शिकारी ने शिकार समझकर हथियार इस्तेमाल किया, लेकिन देखने पर मालूम है कि कोई इंसान था, या निशाना खता होकर एक निशाना पर मारा, लेकिन होता किसी आदमी को लग गया, निशाना पर किसी आदमी को लगा, इससे वो मर गया। आपने शिकार पे गोली चलाई थी, जाके हिरन की बजाय लग गई है, ठीक है ना। हाथ से लकड़ी का तख्ता या ईंट छूट नीचे गिरी, शख्स पर पड़ी हुई मर गया, ठीक है ना। ऊपर जैसे होता है ना, मजदूर खड़ा था ऊपर, उसे ईंट गिरी नीचे, बंदा था वाह टक करके, ठीक है ना। ड्राइवर की गलती से होने वाले हादसे में कोई जहां बाग हो गया, ठीक है ना, ड्राइवर की गलती से होने वाले। जैसे क्रेनों के अंदर बहुत से लोग इस तरह जो होते हैं ना, फौत हो जाते हैं, नीचे जो बंदे होते हैं, क्रेन ने क्या कर दिया, किसी को हिट कर दिया या इस तरह जो है, ये क्या हो जाता है, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं कत्ले खता कहते हैं, ठीक है ना। ठीक है ना, कत्ले खता हो गई है, ठीक है ना। तो ये तो उसमें से आ गई है। अब ये आगे जो है ना, अच्छा जी, ये वो आ गया मकतूल के वारिसों का कत्ल पागिल हो गया, ये तो इलादा मसला है, इसको तो अभी हम नहीं वो करें मसले के अंदर से, ठीक है ना। ये 3 किस्में हो गई है ना, तीसरी हो गई। अब चौथी आ जाओ, ठीक है ना। कत्ले खता, कत्ले कत्ल कायम मकाम खता, चौथी आ गई ना, कत्ल सोया हुआ शख्स करवट लेते हुए दूसरे पर पलट गया, इससे दूसरे शख्स क्या हो गया, मर गया। औरतें होती हैं इस तरह, बच्चे मर जाते हैं, बहुत ज्यादा, सबकी हिफाजत फरमाए। जो न्यू बॉर्न होते हैं, उसमें से औरत सोई हुई थी, तो वो क्या हुआ, उसमें से बच्चे के ऊपर अगर आ गई, या उसका सांस रुक गया, या कुछ ऐसी चीज हो गई, तो ये क्या है, इसको कहते हैं, हाँ उसमें से, हाँ वही चीज की क्लास नहीं है, ये उसकी क्लास है, तर्जुमे की क्लास है, ठीक है ना। तर्जुमे की क्लास है, तो आप कहेंगे ये कहाँ से आ गया, ये तो बता रहा हूँ आपको, आप कहें सजी किधर से तर्जुमा, तो फिका जो है ना, फिका कहाँ से निकली है, कुरान और हदीस से ही निकली है ना। तो कत्ल कायम मकाम खता, ये आ गया, सोया शख्स करवट लेते हुए दूसरा शख्स मार गया, ठीक है। अच्छा, अब तीसरी और चौथी में क्या था, खता, ठीक है ना, हाँ, उसमें से आ गया। चौथी और पांचवी किस में से आ गई, चौथी और पांचवी जो है उसमें से आ गई। तो चौथा और पांचवा देखो क्या था, अच्छा इसका हुक्म क्या होता है,
ठीक है ना। इसका हुक्म क्या होता है, खता है ना, कत्ले खता जो है, कातिल के जिम्मे कफारा होता है, खता है उसमें से, और उस पर उसकी बरादरी या अंजुमन के जिम्मे दियत आती है, बरादरी वगैरह। ठीक है ना, अंजुमन यूनियन वगैरह के ऊपर क्या आती है, दियत। इसको आकेला कहते हैं, आपने शायद पढ़ा हो। आकेला जो है ना, उसके आकेला के ऊपर जो है ना दियत आ जाती है। ठीक है ना, उसके आकेला के ऊपर, बरादरी वालों के ऊपर। इस उसमें एक डॉक्टर ने क्या कर दिया, कोई ऑपरेशन में गड़बड़ कर दी है, तो आप क्या करेंगे, सारे डॉक्टर जो है ना वो क्या होंगे, खाते में उनके कुछ ना कुछ रगड़े जाएंगे, उसमें से छोटी छोटी एक थोड़ी सी अमाउंट होती है, एक खास अमाउंट जो है ना हर डॉक्टर के जिम्मे आएगी उसमें से। ठीक है ना। अब उनका क्या कसूर होता है, अब आप कहें उनका क्या कसूर होता है, उनका कसूर ये होता है जनाब अली, कि जनाब संभाल के रखे ना, वो कहे ना कि जनाब बड़ी एहतियात किया करो। तो जब ये हर एक बंदे के ऊपर इस तरीके से अगर पड़ रही होगी, तो वो अंजुमन और वो खानदान वाले उस बंदे को संभाल के रखते हैं, वो भाई जो भी काम करना है बड़े तरीके के साथ करना है, हल्की सी भी तूने क्या नहीं दिखानी है किसी जगह के ऊपर, कोताही नहीं दिखानी है। ठीक है ना। ठीक है ना। तो ये उसमें से, समझ रहे हो बात को। तो इसलिए कातिल के जिम्मे कफारा होता है, उस पर उसके बरादरी अंजुमन के जिम्मे दियत आती है। बेहतियाती का गुनाह होता है, लेकिन कसदन ना होने का कत्ले आम से कम होता है। देखो बेहतियाती का गुनाह होता है, बेहतियाती तो थी ना उसकी, बेहतियाती तो थी, जैसे मैंने आपको बताया था। हजरत थानविया में फरमाते हैं कि देखो, किसने कहा कि हजरत मैं चाहता हूँ कि आपको मेरी वजह से कभी भी कोई क्या ना पहुंचे, तकलीफ ना पहुंचे। जैसे फरमाया कि मैं ये चाहता हूँ कि आपको किसी से भी कोई तकलीफ ना पहुंचे। फिर ये फरमाया कि देखो, अपने इख्तियार को इतना इस्तेमाल करो, इतना इस्तेमाल करो कि तुमसे गैर इख्तियारी तौर पे भी किसी को तकलीफ ना पहुंचे। कमाल की बात है ना। अपने इख्तियार को इतना इस्तेमाल करो कि तुमसे गैर इख्तियारी तौर पे भी क्या ना हो, किसी को तकलीफ ना पहुंचे। जैसे अब आप कहेंगे ये क्या मतलब होता है इसका। देखो बाज लोग लापरवाह होते हैं, वो चलते फिरते क्या करते हैं, कभी एक टक्कर लगी किसी जगह के ऊपर, दूसरी चक्कर लगी, कुछ नीचे कोई चीज पड़ी हुई हो उसको टक्कर लग गई, या चीजें लापरवाही के अंदर क्या कर देते हैं, रास्ते में चीजें छोड़ देते हैं, रास्ते में कोई चीज छोड़ देते हैं, लोगों को तकलीफ होती है। तो इस बंदे को क्या किया जाएगा, इसको ये ट्रेन किया जाएगा कि भाई अपनी लापरवाही का इलाज करो, कि तुम्हें अपने इख्तियार को इतना इस्तेमाल करना है कि तुम्हारी वजह से गैर इख्तियारी तौर पे लोगों को तकलीफ ना पहुंचे। समझ आ रही है बात की, ये मतलब है। तो इधर यहाँ पे क्या है, बेहतियाती का इसको गुनाह होगा, बेहतियाती का गुनाह होगा। इसका मतलब है कि बंदे को क्या होना चाहिए, हर वक्त चौकन्ना रहना चाहिए, चौकन्ना। ठीक है ना, चौकन्ना होना जरूरी होता है। लेकिन कसद ना होने की बिना पर कत्ल से कम उसको गुनाह होता है, कत्ल इसमें से। तो चौथी केस में क्या है, क्या दियत आएगी, कातिल के जिम्मे एक तो कफारा भी आएगा। कफारा वही गुलाम को आजाद करना, समझ आइए, वो गुलाम को आजाद करना, या 2 महीने के रोजे रखना, और दियत उसके जिम्मे आती है। ठीक है ना। और कत्ल भी सबब क्या होता है, किसी ऐसी जमीन में जो अपनी मिल्कियत ना हो, जैसे कल हम पढ़ते किसी जमीन के अंदर, जमीन के अंदर जो अपनी मिल्कियत में ना हो, बिला या कोई कुआं या गड्ढा खोदा जिसमें कोई चीज रखती, जिसकी वजह से कोई शख्स उस पर गिर कर टकरा कर मर गया, कुआं किसी की जमीन में खोद दिया, कोई बंदा वहां से गुजर रहा था, अंदर गिर गया, तो कत्ल बेसबब हो गया। यहाँ पे क्या होगा, हुक्म क्या होगा, कातिल की बरादरी यूनि पर दियत आती है, और कातिल को कत्ल का गुनाह तो नहीं होता, अलबत्ता उसकी मिल्कियत में पत्थर रखने या घड़ा खोदने और सड़क चिरने फेंकने का नुकसान चुका हुआ गुनाह होता है। ये कत्ल भी सबब होता है ना। बाज दफा कोई बंदे, ये देखो ये कितनी खतरनाक चीज होती है, बाज दफा मोटरवे पे कोई बंदा जा रहा था, कोई चीज उठा के बाहर फेंक देता है। ठीक है ना, कोई चीज उठा के, बाज दफा उन अगले बंदे की गाड़ी के टायर के साथ क्या होता है, जो पीछे वाला जो बंदा आ रहा होता है उसके साथ वो चीज लगती है, और टायर फट जाता है, कुछ हो जाता है, क्या हो गया, बंदा क्या हो गया, फौत हो गया, एक्सीडेंट हो गया। तो ये क्या बन गया, कत्ल बेसबब हो गया। समझ आ रही है, ये कत्ल बेसबब है। ठीक है ना। तो इस वजह से समझ आ गई ये बात की, तो ये उसमें से आ गया। ठीक है ना, तो इसमें से इसको कहते हैं कि जनाब ये पांचवी किस्म आ गई है। ठीक है ना, ये पांचवी किस्म आ गई है। तो इसमें से ये पांच किस्में होंगी कत्ल बेसबब में से। ठीक है ना। तो इसलिए आखिला पर क्या आती है, दियत आती है। और आखिला को इसलिए समझाया जाता है कि जनाब इसमें से जो है ना, आप क्या करो, बंदों को जब एक यूनियन होती है ना, तो वो फिर सारे क्या करते हैं, एक दूसरे को समझाते हैं कि देखो कोई भी ऐसी हरकत नहीं करनी जिसमें से क्या हो, हमारे जिम्मे क्या ना आए, रगड़ा हमें ना लगे। तो वो पूरी की पूरी जो होती है ना, वो बरादरी और ये सारे के सारे वो होते हैं। समझ आ गई ये बात की। तो ये सारी वो थी जिसको आपको बताना मकसूद था, कि ये जनाब है अली, ये क्या आगे थे। तो अब हम चलते हैं उसी तरफ ही जिधर से हम आए थे। ठीक है।
जैसे हम आए थे। तो अच्छा जी, इसको आप तर्जुमे को देखो जरा। तर्जुमे को जो है ना मैं दोबारा यहाँ से वो करता हूँ कि जनाब अली, ठीक है ना। ये जो है अब तर्जुमा आपको जरा थोड़ा सा समझ आएगा उसमें से जरा। अब देखो जरा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 92 से जो है ना इसकी को कर रहा हूँ। वमा काना लिमुमिनिन अन यक्तुला मुमिनन इल्ला खताअन, कि वमा काना लिमुमिन, किसी मुसलमान का ये काम नहीं है कि अन यक्तुला मुमिनन इल्ला खताअन, कि वो किसी दूसरे मुसलमान को कत्ल करे, इल्ला ये कि क्या हो जाए, गलती से ऐसा हो जाए। ठीक है ना, इल्ला ये कि गलती से ऐसा हो जाए। और गलती से कत्ल का मतलब क्या है, इंसान को कत्ल करना मकसूद नहीं था। गोली चलाए या मारना तो किसी जानवर को था, मगर निशाना खता होने की वजह से कोई इंसान मर गया, इसको कत्ले खता कहते हैं। तो इस हुक्म ने बतलाया कि एक तो कातिल पर कफारा वाजिब होता है, और एक क्या होती है, दियत वाजिब होती है। कि एक गुलाम आजाद के गुलाम दो मुसर्रफ के, अगर दियत की मिकदार आदमी 100 ऊँट 10,000 या 1,000 दीनार मुकर की है। समझ आइए, वो बात समझ आइए। तो देखो अब फिका कहीं हवाई बातें नहीं है। फिका फिका हवाई बातें नहीं है, कुरान से निकला है ना मसला। कि जो वमा कान यक्तुमून इल्ला खतन वमन कतल मुमिनन, देखो अब आ रहा है ना खुद ब खुद। वमन कतल मुमिनन खतअन फतहरीरु रकबतिन मुमिना, तो क्या करेगा, एक गुलाम मुसलमान गुलाम आजाद करे। अच्छा जी, वदियतुन मुसल्लमतुन इला अहलिही, ठीक है ना। और क्या करेगा, दियत यानी खून बहा मकतूल के वारसों को पहुंचाए। इल्ला अन यसद्दकू, इल्ला अन यतसद्दकू था असल में, ये ता थी, बाबे तफाउल है। अच्छा, बाबे तफाउल था। बाबे तफाउल को क्या किया, ताको ताको साथ करके साथ का साथ में इदगाम कर दिया। या आप ताको साथ करके, या आप कहो कि वो जो आपने बाप पढ़े थे, ठीक है ना, जो बाप आपने, मैंने कहा था दो एक्स्ट्रा बाप जो है ना, ये जो है ना वो आ जाते हैं कि जी उसमें से इफ़ाउल, इफ़ाउल और वो जो थे ना, ये उसमें से, तो ये उसमें से हमारी जो हमने जो पढ़ा हुआ है, जो आप लोगों ने पढ़ा है, वो उसके नजदीक तो ये क्या आ गया, बाब तफाउल नहीं है, बल्कि वो तो बाब ही लादा हो गया। ठीक है ना, तो ये इफ़ाउल जो है उसमें से इफ़ा अला यफ़ा, तो उसमें से इल्ला अन यसद्दकू, मगर ये कि वो माफ कर दें। ठीक है ना, वो माफ कर दें। तो फ़इन काना मिन कौमिन अदुव्विन लकुम, अगर मकतूल किसी ऐसी कौम से ताल्लुक रखता है जो तुम्हारी दुश्मन है, वहुवा मुमिनुन फतहरीर रक़बतिन मुमिना, तो ठीक है ना, और वो मोमिन था, खुद मुसलमान था, तो अब तुम क्या करोगे, सिर्फ क्या करोगे, एक मुसलमान गुलाम, यानी कफारा आएगा, दियत उन काफिरों को नहीं दी जाएगी, दियत नहीं दी जाएगी। ठीक है ना, उस उनके मुल्क के अंदर, क्योंकि वहां पे दियत दोगे तो फिर क्या होगा, उनको नफा होगा। और वो जो दियत थी उसमें से, अब वो भी दो किस्म के हो सकते थे, या तो वो क्या होंगे, मुसलमान होंगे उसके घर वाले, या फिर क्या होंगे, काफिर होंगे उसमें से। तो काफिर हैं तो उनको तो दियत दी नहीं जा सकती। और अगर वो क्या थे, और थे भी, कहते भी आके दारुल हर्ब में रह रहे हैं आपके, ठीक है, दारुल हर्ब में रह रहे हैं, तो उनको दियत नहीं देनी फिर उसमें से। फताहिर कवसल मोमिना व इन काना मिन कौ मिन बैनकुम व बैनहुम मीसाकुन, और ठीक है, अगर मकतूल उन लोगों में से है जो मुसलमान नहीं, मगर उनके और तुम्हारे दरमियान कोई मुआहिदा है, ठीक है ना, या जिम्मी, जैसे पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं कोई जिम्मी वगैरह, तो अब क्या करोगे, फदियतुम मुसल्लमतुन इला अहलिही, तो अब क्या होगा, खून बहा, ठीक है ना, खून भाव उसके वारसों तक पहुंचाया जाएगा। और इस तरह व तहरीर रक़बतिन मुमिना, और एक मुसलमान गुलाम को आजाद किया जाएगा। समझ आ गई बात की। अब देखो यही वो फमल्लम यजिद, बस जो ना पाए, फसियाम शहरैन मुतताबियैन, ठीक है, तो ये क्या है, 2 महीने के मुसलसल रोजे रखेगा, एक रोजा भी बीच में नहीं छोड़ सकता। अच्छा, कफारे के तौर पे, तौबतम मिन अल्लाह, ये अल्लाह ने मुकर्रर किया है। वकान अल्लाह अलीमन हकीमा, और अल्लाह अलीम और हकीम है। अच्छा, अब कल सवाल ये भी पूछा था कि जी उस्ताद जी, अगर कोई अब तो गुलाम भी नहीं है और 2 महीने मुसलसल रोजे नहीं रख सकता, तो क्या करेगा पता है, तौबा करता रहे, अल्लाह ताला से तौबा करता रहे, माफी मांगता रहे कि अल्लाह ताला से, कि अल्लाह ताला उसको क्या करे, हिम्मत दे दे 2 महीने के रोजे रखने की। लेकिन फिर भी क्या करता रहे, तौबा। इसका कोई वो नहीं है कि वो पैसे दे दो, खर्चा दे दो, फलां कर दो, ऐसा नहीं है इसके अंदर। ठीक है ना, यहाँ पे ये नहीं होता, इधर नहीं है। इधर क्या करना पड़ेगा उसको, कि अगर कोई कत्ल हो गया है, तो आप क्या करेगा, 2 महीने का कफारा वो करेगा। देखो ये बड़ी खतरनाक चीज है, इसलिए बड़ी एहतियात किया करो कि आपकी वजह से क्या ना हो, किसी आदमी का कोई भी नुकसान ना होने पाए। ठीक है ना, 2 महीने मुसलसल रगड़ा लगना, या 2 महीने के रोजे जो है ना वो खाते में आ जाते हैं।
ٹھیک ہے نا. تو اب یہ تو بات ختم ہو گئی ہے، یہ سمجھے وہ بات کو، یہ اس میں سے تھا. وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا، اور جو شخص کسی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کرے گا، فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ، ٹھیک ہے، تو اس کی جزا کیا ہے، سزا جہنم ہے، خالدن فیہا، جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، وغضب اللہ علیہ، اور اللہ اس میں سے کیا، اللہ اس پر غضب نازل کرے گا، وغضب اللہ علیہ. ٹھیک ہے نا. تو اب آ گیا ولعنہ، اور اس پہ کیا کرے گا اللہ نے ٹھیک ہے نا، اور اللہ اس پہ اپنے لعنت بھیجے گا. اور اس طرح وعد لہ عذابا عظیما، اور اس کے لیے زبردست عذاب اللہ نے تیار کر رکھا ہے. ٹھیک ہے نا. دیکھو اب لوگ قتل کیسے کر دیتے ہیں، مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ کیسے قتل کر دیتے ہیں لوگ جو ہیں. انسان جو ہوتا ہے نا غصے کے اندر آ کے اور فلاں جو ہے، مطلب اتنے ظالم لوگ ہوتے ہیں. دنیا حیران ہوتی ہے کہ جی یہ کوئی قتل کر رہے ہیں، کوئی کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے قتل کرو ڈاکٹرز خاص طور پہ، یہ جو ہے نا، جو خاص طور پہ قتل خطا کے اندر جو ہے، قتل خطا میں جو ہے نا، کتنی آپ کی قتل کوئی نہ کوئی سبب نہ بن جائیں گے، قتل پہ سبب کے اس میں سے نہ آ جائیں. ٹھیک ہے نا. تو اس میں سے جو ہے نا، یہ کوشش ڈاکٹروں کو تو بہت زیادہ کیا کرنی چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے کہ جناب ہم کیا ہوں، ہماری وجہ سے کسی کو بھی کوئی وہ نہ پہنچے. اور اسی لیے کسی کو دوائی بھی دیتے، اور یہ جو لوگ آج کل ہر بندہ اٹھ کے کیا بنا ہوا ہوتا ہے، حکیم بنا ہوا ہے، ہر بندہ حکیم بنا ہوا ہے، ہر بندہ ڈاکٹر بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. وہ کیا کر رہا ہوتا ہے کہ جی یہ دوائی استعمال کریں، جی یہ دوائی استعمال کریں. ٹھیک ہے نا. نہ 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 نہ، یہ میں نے آپ کو بتایا نا، یہ کہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. تو بعض جو ہے نا، بعض صحابہ کی رائے یہ ہے کہ جو قاتل ہے اس کی توبہ قبول ہی نہیں کی جاتی، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ توبہ قبول ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. یہ صرف اس کے لیے وعید کے لیے، ڈرانے کے لیے. ٹھیک ہے نا. وعید کے لیے، ڈرانے کے لیے کہ یہ ہمیشہ ہمیشہ تم کیا رہو گے، اتنا بڑا تم نے گناہ کر دیا ہے، قتل کر دیا تم نے، اتنا بڑا گناہ کر دیا، قتل کر دیا. ٹھیک ہے نا؟ اس لیے کسی مسلمان پہ بھی ہتھیار اٹھاتے ہوئے کیا کرنا چاہیے، بڑی احتیاط کرنی چاہیے کسی مسلمان کے اوپر بھی. اسی لیے جب صحابہ کے آپس میں کچھ مشاجات صحابہ ہیں نا، کہ صحابہ کے درمیان میں جب آپس میں ہوئے، تو بہت سے صحابہ ایسے تھے جنہوں نے کیا کر لیا تھا، بالکل کنارہ کشی اختیار کر دیا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما، انہوں نے کہا کہ میں کیا نہیں ہوں، کسی کے سائڈ پہ نہیں گئے، نہ حضرت علی کے رضی اللہ عنہ کی طرف، نہ حضرت امیر معاویہ کی طرف، کسی کی طرف نہیں. انہوں نے کیا کیا، اپنے آپ کو جو ہے نا ہر چیز سے وہ کر لیا. ٹھیک ہے نا. تو یہ اس وجہ سے ہے نا؟ تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں سمجھ آئیے بات کی. تو یہ پوری کی پوری احتیاط جو ہے، شریعت اسی چیز کا نام ہے کہ دیکھو احتیاط کا نام ہے. احتیاط جو ہے کہ آپ جو ہے نا احتیاط کے ساتھ کام کرو، اور ہر اس میں سے جو ہے نا، اور کسی کو بھی وہ نہ کرو. قتل کے اندر تو خاص طور پہ جو ہے، ویسے بھی جو ہے. اب آ گیا جی، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا ضربتم فی سبیل اللہ، تم جب اللہ کے راستے میں سفر کرو. ضرب تم یہاں پہ مانا چلنے کے مانا ہے. اچھا، ضربا کے مانا مارنے کے بھی ہوتے ہیں اور چلنے کے مانا بھی ہوتے ہیں. اچھا، تو جب تم سفر کرو اللہ کے راستے میں، فتبینوا، ٹھیک ہے نا، تو تحقیق سے کام لیا کرو. فتبینوا ولا تقولوا، ولا تقولوا، ٹھیک ہے نا. اور لمن القى علیکم السلام لست مؤمنا، جو شخص تم کو سلام کرے تو اس کو نا، ٹھیک ہے نا، اس کو یہ نہ کہو کہ ٹھیک ہے نا کہ جی اس میں سے لمن القى. اچھا، اب اس کی جو ہے نا ایک اور وہ سمجھ لو کہ جی جب آپ کیا کرتے ہیں، اصل میں یہ اس کو سمجھو ذرا، یہ واقعہ پہلے سمجھ جاؤ گے تو پھر بات سمجھ میں آئے گی آپ کو. یہاں پہ اللہ کے راستے میں مراد کیا ہے کہ جناب جہاد کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اصل میں ایک واقعہ پیش آیا تھا کہ تو صحابہ کرام جو تھے وہ ایک جگہ پہ جہاد کرنے کے لیے جب وہ گئے، تو وہاں کے جو غیر مسلم تھے انہوں نے کیا کیا، اعلان کیا، یعنی سلام کیا ان کو، کہ صحابہ کو سلام کیا. تو یہ صحابہ یہ سمجھے تھے کہ جناب یہ کیا کر رہے ہیں، یہ صرف سلام اس لیے ہمیں کر رہے ہیں تاکہ اپنی جان بچا سکیں، ورنہ تو ہم نے ان کو کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. ان کو جو ہے نا یہ جان بچانے کے لیے صرف سلام کر رہے ہیں، تو حقیقت میں یہ مسلمان نہیں ہے. تو انہوں نے ان کو قتل کر دیا. اس پر یہ آیت ہوتی تھی کہ دیکھو اگر ہمارے سامنے کوئی اسلام لائے اور اسلام کے تمام ضروری عقائد کا کیا کرتا ہے، اقرار کرتا ہے، تو ہم اسے کیا سمجھیں گے، مسلمان ہی سمجھیں گے، اور اس کے دل کا حال اللہ پر چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے نا.
ٹھیک ہے نا، بات سمجھ آئیے، دل کا حال اللہ پہ چھوڑیں گے. اگر ایک آدمی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے تو آپ اس کو کیا سمجھو گے؟ مسلمان سمجھو گے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں اگر اسے کھلم کھلا ایسا کہ جیسے قادیانی ہے، قادیانی ہے، تو ان کا نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو مسلمان بے شک کہتے رہے، لیکن ان کا عقیدہ جو ختم نبوت کے بارے میں جو عقیدے کی وجہ سے کیا ہوں گے، وہ اس میں ان کو مسلمان نہیں کہیں گے کہ ہاں جی یہ مسلمان ہے. لیکن ایک آدمی ہے جس کے بارے میں آپ کو اس کے عقائد کے بارے میں اتنا کوئی پتہ نہیں ہے، اور وہ آپ کو کیا کہتا ہے کہ جناب میں کیا ہوں، مسلمان ہوں، تو آپ دل کے حالات کسی کے نہیں جانتے ہو، جا کے اس کی کھود کرید نہیں کر سکتے ہو، کھود کرید نہیں کر سکتے ہو کہ جناب پتہ نہیں، نہیں یہ مسلمان نہیں ہوگا، فلاں نہیں ہوگا، ایسے ہی کہہ رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے. ایسا نہیں ہے کسی کے اوپر. ٹھیک ہے نا، کہ دنیا کی اس میں سے ایسا نہ تم کرو کہ جس نے اپنے آپ کو مسلمان شمار کیا ہے تو تم اس کو مسلمان ہی شمار کرو. ٹھیک ہے، تو اس میں سے ہاں اس کے اگر عقیدے ایسے ہیں، مثال کے طور پہ کوئی بندہ جو ایسا ہے جو قرآن کا منکر ہے، کہ قرآن کی کسی آیت کا منکر ہے، ٹھیک ہے نا، ایسے حضرت عائشہ پہ اگر کوئی تہمت لگاتا ہے، نعوذ باللہ، کیونکہ وہ قرآن کا انکار لازم آتا ہے. ایسے ہی اگر وہ یہ کہتا ہے کہ جی نبوت اصل میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لیے نعوذ باللہ آئی تھی، حضرت جبرائیل علیہ السلام سے نعوذ باللہ غلطی ہو گئی اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر چلے گئے، ٹھیک ہے نا، یا حضرت ابو بکر کی صحابیت کا انکار کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور کہتا ہے میں مسلمان ہوں، ٹھیک ہے نا، اپنے آپ کو جو مرضی کے مسلمان، کیا وہ تو بعض تو اپنے کو مومن کہتے ہیں کہ ہم تو مومن ہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن کیا حضرت ابو بکر کی صحابیت کا انکار کرے گا تو یہ بندہ کیا ہے؟ اسلام سے خارج ہے. حضرت عائشہ پہ تہمت لگانے والا اسلام سے خارج ہے. قرآن کی کسی آیت کا انکار کرنے والا اسلام سے خارج ہے. جو نبوت کی اس میں سے وہ کرے گا، اس کے حضرت جبرائیل کی ہو تو اس میں اسلام سے خارج ہے. ایسے ہی جو یہ کہے کہ نعوذ باللہ کسی صحابی کے بارے میں یا کسی کے بارے میں کہیں کہ جناب وہ کیا تھے، اللہ تعالیٰ کے وجود کا حصہ ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ یہ اسلام سے خارج ہے. ٹھیک ہے نا، یہ تو وہ ہے کہ جن کے عقائد کے بارے میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے یا آپ کس طرح سے معلوم کر لیتے ہو. لیکن اگر کسی کے بارے میں معلوم نہیں ہے اور وہ اپنے آپ کو کیا کرتا ہے؟ مسلمان ظاہر کرتا ہے، تو آپ کیا کرو گے پھر اس کو؟ مسلمان تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ اس کو قتل نہ کرنا پھر تم اس میں سے. تو یہ صحابہ کو جو تھا نا وہ کیا گیا تھا، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا ضربتم فی سبیل اللہ، جب تم اللہ کے راستے میں یعنی سفر کرو، یعنی جہاد میں جاؤ، فتبینوا، تو تحقیق سے کام لیا کرو، ولا تقولوا، اور اچھا جی نہ کہو، کیا نہ کہو؟ یہ اصل میں لست مومن، یہ اس کا مقولہ آ رہا ہے. اچھا وہ بات سمجھ آئیے بچوں، یہ دیکھو کال لا تقولوا، ٹھیک ہے نا، نہ کہو، کیا نہ کہو، یہ مقولہ آ رہا ہے. اچھا لستا مومنن، اب دیکھو نحو کے فائدے دیکھو، لستا مومنن جو ہے نا، یہ جو ہے نا اس میں سے لا تقولوا لستا مومنن، تم یہ نہ کہو. یہ اب یہ لمن القا علیکم السلام، یہ اس کی وہ بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، ولا تقولوا اس آدمی کو، یہ تقول وغیرہ یہ متعلق وہ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا، اس میں سے لمن من موصول ہے، الکا جو ہے نا یہ الکا فعل آ جائے گا، الیکم اچھا، اور یہ الیکم السلام جو ہے نا، یہ الکا الیکم السلام، یہ جو ہے نا اس کے ساتھ متعلق ہو کے پھر یہ جار مجرور اس کے کیا ہوں گے؟ متعلق ہو جائیں گے. تو ٹھیک ہے نا، یہ کال بننا ہے سارا کا سارا. تو ٹھیک ہے، یہ اس لیے ولا تقولوا لمن، اس آدمی کو الکا الیکم السلام، جو تمہیں کیا کرتا ہے، جو شخص تم کو سلام کرے، کیا نہ کہو؟ لستا مومنن، کہ تم مومن نہیں ہو. اب کیا کرتے ہو؟ وجہ کیا ہے اس کی؟ تب تغون ارض الحیات دنیا، کیونکہ ٹھیک ہے نا، تو اس میں سے تب تغون، کہ تم دنیوی زندگی کا سامان حاصل کرنے کے لیے، تب تغون ارض الحیات دنیا، ٹھیک ہے نا، تو دنیوی زندگی خواہش میں یہ نہیں کرو، ٹھیک ہے، یہ اس کا لستا مومنن اس وجہ سے نہ کہنا، یہ مفعول لہو، کہ نہ کہنا تم، لا تقولو، لا تقولو نہ کہنا دنیا کا سامان حاصل کرنے کے لیے، مفعول لہو. تب تغونا، کہ تلاش کرتے ہوئے دنیا کا سامان، آراز الحیات دنیا، یہ اس کو نہیں تم نے کہنا. ٹھیک ہے نا، تو یہ آگے پیچھے ہو رہی ہیں ساری چیزیں اس میں سے، کیا ہے آگے پیچھے ہو رہا ہے کہ دنیا کا سامان حاصل کرنے کی خواہش میں اس کو یہ نہ کہو کہ تم مومن نہیں ہو. فَعِندَ اللَّهِ مَغَانِمُ كَثِيرَةٌ، پھر یاد رکھو اللہ کے پاس مال غنیمت کے بڑے بڑے ذخیرے ہیں. كَذَلِكَ كُنتُم مِّن قَبْلُ، اچھا جی، اور دیکھو تم بھی پہلے ایسے ہی تھے. فمن اللہ علیکم، پھر اللہ نے تم پر فضل کیا. فتبینوا، لہذا تحقیق سے کام لو. ان اللہ کان بما تعملون خبیر، بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو سب سے پوری طرح باخبر ہے. یعنی یہ بتا دیا کہ جو کچھ تم کرتے ہو، ٹھیک ہے نا، تو اس میں سے یعنی تم بھی غیر مسلم تھے نا شروع میں، پھر اللہ نے تم پہ کیا کیا؟ اسلام لے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اسلام کی توفیق دی. تو یہ جو ہے اس میں سے، تو تم ایسا نہ کرو، اس میں سے تحقیق کر لیا کرو، قتل نہیں کرنا ایسے، ٹھیک ہے نا، تو یہ اس میں سے آ جائے گا.
ٹھیک ہے نا. تو اس میں سے جو ہے نا تو پھر یہ آ جائے گا کہ جناب علی آگے لا یستوی القاعدون اور یہ آگے آئے گا. ٹھیک ہے. فتبینوا تحقیق سے کام کرو. تبینوا واضح کرو یعنی تلاش کرو. ٹھیک ہے تحقیق کرو. تبینوا امر ہے